जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की जो कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है या स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप या इसको डिफरेंट नाम दिए जाते हैं, इसको काफ़ी डिस्कस किया हमने। एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी किया हुआ, उसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जयशंकर सऊदी अरब गए, यूएई गए और वो वहाँ पे जाके बाप्स मंदिर गए। नॉर्मली डॉक्टर जयशंकर जो हैं वो रिलीजियस प्लेसेस पे नहीं जाते थे इन इज सेकेंड टर्म। मे भी जाते हों लेकिन कम। लेकिन बाप्स मंदिर पे, बाप्स हिंदू मंदिर जो कि अबू धाबी में है, वहाँ पे जाना दैट शोज कि डॉक्टर जयशंकर जो हैं अब वो अपनी पार्टी बीजेपी के जो मैनिफेस्टो है या पार्टी का जो माइंडसेट है या जो अंदाज है, उसके तमाम फैसेट्स को अंडरस्टैंड कर रहे हैं और उसके अंदर वो जिसे कहते हैं ना, रच बस रहे हैं। पहले वो एक डिप्लोमेट थे, डिप्लोमेट से पॉलिटिशियन कन्वर्ट हुए और जैसे ही पॉलिटिशियन कन्वर्ट हुए तो उन्होंने स्लोली स्लोली पहले तो इंडियन फॉरेन पॉलिसी पे इंडिया का मौक़िफ़ दिया। अब वो इन एंगल्स के ज़रिए भी रिलीजियस एंगल्स को भी एक्सप्लोर करते हैं। उनकी जो बुक थी व्हाई भारत मैटर्स, उसमें भी उन्होंने बहुत सारी बातें लिखी हैं और भी वो कहीं न कहीं डिस्कस करते रहते हैं इंडियन डिप्लोमेसी को। वो इंडियन जो जिसे कहते हैं ना कि हिस्ट्री सिविलाइज़ेशन से के साथ एंगेज करते रहते हैं। सो ही हैज़ बीन डूइंग दिस और उन्होंने मोहम्मद जो यूएई के फॉरेन मिनिस्टर से भी वहाँ पे मुलाकात की है। अ सो पहली बात तो ये है मंदिर जाना। दैट टेल्स कि डॉक्टर जयशंकर की जो ओरिएंटेशन है, इट्स चेंजिंग रिगार्डिंग द रिलीजियस हिंदू होली प्लेसेस। ही इज़ अ प्रैक्टिसिंग हिंदू डेफिनेटली, बट लार्जली मैं कहता हूँ कि जैसे नरेंद्र मोदी जाया करते थे, जयशंकर नहीं जाते थे, लेकिन अब वो जा रहे हैं। दैट इज़ समथिंग न्यू फॉर मी। एक बात। दूसरा, ये जो बाब्स मंदिर बना था उधर अबू धाबी में, जिसको जयशंकर साहब जो हैं, उन्होंने इसको जैसे समझ लें कि उन्होंने क्लासिफ़ाई किया है या कैटेगराइज़ किया है और वो बोलते हैं कि ये एक दिस इज़ अ क्लासिक है, एग्ज़ाम्पल है टॉलरेंस की, कोएग्जिस्टेंस की, कि हमें कैसे फ्यूचर को देखना चाहिए। एंड आई थिंक ही इज़ राइट इन दिस सेंस दैट Abu Dhabi has done a great job in this sense, in bringing all religions together. ये चीज़ जो है ना, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि अबू धाबी ने अच्छी की है कि दे एलोकेटेड द लैंड, दे आस्क्ड देम टू मेक मंदिर्स बिकॉज़ वो जो मिलियंस वहाँ पे हैं, दे कैन प्रैक्टिस और उनको दे शुड they should feel that within an Islamic territory or a Muslim country, they have every right to practice the religion which on which religion they are. So I think Abu Dhabi did a great job on this. लेकिन कुछ पाकिस्तानी ऐसे हैं जो इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ बड़ा करते रहे हैं, नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते रहे हैं और सुनने में आया है कि यूएई की जो अथॉरिटीज़ हैं वो बड़ी तंग है 2 तरह 3 तरह से। एक तो पाकिस्तानीज़ नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते थे अबाउट ये जो इंडियन इन्ग्रेस है यूएई के अंदर। सेकेंडली, इज़राइल के ऊपर नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते थे। सो ये पाक उनको बड़ी बुरी लगती थी अमारातीज़ को और उन्होंने पाकिस्तान को कहा। दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि कुछ पीटीआई के जो लोग हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग, आई थिंक वो भी कोई अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ ऐसी करते हैं जिसमें वो समझते हैं कि ये हमारे मुल्क के अंदर दिस इज़ नॉट फिज़िबल, ये चीज़ वी डू नॉट अलाउ दिस एंड थर्ड, आपको पता है जो माँगने वाले हैं पाकिस्तानी, वो बहुत बड़ी तादाद में वहाँ जाते हैं। जो अमारातीज़ अब सुनने में आया कि बहुत ज़्यादा वीज़ाज़ रिजेक्ट करते हैं और उसकी वजह ही ये है कि वीज़ा रिजेक्ट करने की, ठीक है ना जी? लेकिन प्रोपेगेंडा ऑन इंडिया एंड इज़राइल, ठीक है? क्योंकि जब एज़ पर जो अब्राहम अकॉर्ड जब यूएई ने साइन किया, तो उसमें उन्होंने इस चीज़ को अंडरस्टैंड किया कि नाउ वी आर गोइंग टू टेक अ डिफरेंट लाइन। हम एक डिफरेंट लाइन जो है वो ले रहे हैं एंड फॉरएवर वो जो लाइन ले रहे हैं। बहरहाल मुझे ऐसे लगता है कि जो अमारातीज़ इंडिया के करीब हुए हैं, दे हैव अंडरस्टूड द रेलेवेंस एंड वैल्यू ऑफ इंडिया।
इसीलिए उन्होंने ये 2022 के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट साइन किया, टैरिफ्स को कम किया, ठीक है जी। नॉन ऑयल ट्रेड जो है वो तकरीबन $50 बिलियन है। नॉन ऑयल ट्रेड, नॉन ऑयल मतलब तेल नहीं, ठीक है। $100 बिलियन का टारगेट है 2030 तक, ठीक है जी। सो इससे आप इमेजिन कर लें। एंड देन मैं आपको बताऊं जो एजुकेशनल लिंकेज बिल्ड हो रहा है, आई थिंक द इंडियंस विल ओवरटेक United Arab Emirates in few years, and this will replicate in other Arab countries. हम वही प्रोपेगेंडा करेंगे इंडिया के बारे में, इसराइल के बारे में, अपनी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में, अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़, क्योंकि हमारी जो जो थी ना पाकिस्तानी डियास्पोरा जो बाहर बैठा हुआ है, जो इट हैज़ बीन दे हैव बीन डूइंग अ ग्रेट वर्क फॉर पाकिस्तान एंड फॉर द फैमिलीज़ एंड फॉर द कंट्री। बट वो इतने ज़्यादा पॉलिटिसाइज़ हो चुके हैं पाकिस्तान के हवाले से कि वो सिर्फ़ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के बारे में बात करते हैं। वन सेकेंडली वो होस्ट मुल्कों को कहते हैं कि तुम क्यों इज़राइल के हक़ में हो, तुम क्यों इंडिया के हक़ में हो। दुनिया बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है, पाकिस्तान तब्दील नहीं हुआ। हमने अपने लोगों को नहीं बताया कि मिडल ईस्ट में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, हमें उनको कैसे देखना चाहिए, ये हमारा कसूर है। वी डिडन्ट टेल देम। हमने जब नहीं बात बताई तो मतलब हू एल्स वुड अंडरस्टैंड। सो मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान जो है उसको ये बताना चाहिए कि मिडल ईस्ट जो जिस अंदाज से मिडल ईस्ट अब डेवलप हो रहा है या हुआ है, जो मिडल ईस्ट की सोच है वो हमारी सोच वैसी नहीं है। हमने अपने लोगों को बहुत ज़्यादा रिलीजियसली मोटिवेट कर दिया हुआ है, सो वो हर चीज़ मजहबी एंगल से देखते हैं। बहरहाल अब इंडिया जो है वो ज़ाहिर बात है, जो प्रेस रिलीज़ मैंने देखी उसमें वो इम्पोर्टेंट थी कि जो सऊदी अमारातीज़ एंड इंडियंस जो हैं, जो डिस्कस कर रहे हैं एजुकेशनल पार्टनरशिप, ठीक है जी। इंडिया की वो जो है आईटी इंस्टीट्यूट वो भी वहाँ पे खोला उन्होंने। सो उसमें आप देखें कि उन्होंने वो समझते हैं कि कैसे विद द पैसेज ऑफ टाइम इंडियंस अपनी आपको एक जिसे कहते हैं ना अपने नॉलेज शेयरिंग करना, ट्रेड करना, बिजनेस करना, मंदिर खोलना। जिस आपको मैं मंदिर के बारे में कह रहा था, तो जयशंकर ने कहा कि ये जो मंदिर है, हिंदू बाप्स मंदिर जो है, ये बेसिकली दिस इज एन ओएसिस इन द डेजर्ट, टॉलरेंस, कल्चर एंड कोएग्जिस्टेंस, ठीक है जी। सो ये चीज़ें जो है वो अब एंड दे आर वेलकमिंग इट, द अमारातीज आर वेलकमिंग इट। अमरा आपने सिनेगॉग खोलना है, द अमारातीज विल वेलकम इट। मेरा ख्याल है कि द अमारातीज हैव अंडरस्टूड द सिग्निफिकेंस, रेलिवेंस एंड द वैल्यू जो है उन्होंने समझ ली है। उनको पता चल गया कि व्हाट वी हैव टू डू एंड व्हाट वी डोंट हैव टू डू। मुझे ऐसे लगता है, मैं ये आई बिलीव इन दिस कि उनको समझ लग गई है कि कैसे हमें इंडिया को एज ए पार्टनर देखना है, ना कि हमने उसको हिंदू कंट्री देखना है। बिकॉज अगर आप उसे हिंदू कंट्री देखेंगे तो आप ये जेहन में रखिएगा, आप कभी भी अपने मसले हल नहीं करा पाएंगे। अगर आप उसको देखेंगे कि हाँ जी, ये मुल्क जो है ये हमारे साथ एक ट्रेड पार्टनर के तौर पे आएगा, तो देन दैट इज़ समथिंग जो होगा। अदरवाइज़ आप भूल जाएँ कि आपकी रेलेवेंस, वैल्यू जो है ना पाकिस्तान की बनेगी, क्योंकि हम हमसे वो तंग पड़े हुए हैं बिकॉज़ हमारे बैगर्स हैं वहाँ पे। हम वहाँ पे जाके तंग करते हैं उनको। हम समझते हैं ये मुस्लिम कंट्री है, साडा ही मुल्क है, ये इस्लामिक कंट्री है। लेकिन जो पाकिस्तानी वहाँ पे बिज़नेस करते हैं, लॉन्ग टर्म बिज़नेस करते हैं, कारोबार करना जानते हैं, लंबा कारोबार करना जानते हैं, दे डू अंडरस्टैंड। उनको इस चीज़ का बहुत अच्छे से पता है कि क्या इसकी अब जो ट्रांसफॉर्मेशन है मिडल ईस्ट में आ रही है, उसको हमें कैसे रीड करना चाहिए, उनको बहुत अच्छे से पता है। हम ही नहीं उसको समझ पा रहे। इंडियंस जो हैं वो उसको समझ गए हैं, बाकी मुसलमान मुल्क जो हैं वो समझ गए हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल वो गए हुए थे, सऊदी फ़ॉरेन मिनिस्टर आए हुए थे, वो भी डिस्कस हुआ होगा, ठीक है। ये बेसिकली डॉक्टर जयशंकर का बड़ा लो लेवल का विज़िट था। लो लेवल मीन्स कि एक तो वो अपनी किताब व्हाई भारत मैटर्स के बारे में बात कर रहे थे। दूसरा मोहम्मद क्या नाम है, अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नहयान से उन्होंने मुलाकात की। तीसरा बाब्स मंदिर गए। सो जो अर्लियर कमिटमेंट्स उसको, सो देयर इज़ नथिंग न्यू अदर देन बीइंग एट बाब्स। एंड देन फॉरेन मिनिस्टर से तो कॉल ऑन करना ही होता है फिर, क्योंकि मीटिंग करनी होती है कि अब ही इज़ देयर, तो ऑब्वियसली फॉरेन मिनिस्टर उनको ज़रूर इनवाइट करेंगे नाश्ते वगैरह पे या खाने पे या डिनर पे, वो जैसे भी हो, जो भी हो। सो ये तो होना ही था। बहरहाल ये एक उनका एक प्राइवेट किस्म का विज़िट था।
اور دوسرا یہ بھی تھا کہ ایک جسے کہتے ہیں نا کہ آل دیر آل دیر وزٹ از اباؤٹ پروموشن آف بزنس، صرف بزنس کی پروموشن کے لیے جاتے ہیں وہ. ہمارے تو اماراتیز بڑی قدر کرتے ہیں، ہماری کیئر کرتے ہیں، لیکن ہم وہ اپنے آپ کو پچ ہی نہیں کر پا رہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں آئیں پیسے لیں ہم سے، ہم کہتے ہیں کہاں پیسے لیں. ہم تو کچھ وہ جسے کہتے ہیں نا پیسے اگر لیں بھی تو کیسے لگائیں گے، آپ کو ریٹرن کیسے کریں گے. ابھی تو ہم جو ان سے وہ لیتے ہیں کیا نام ہے اس کا، جو فار ایگزامپل قرضے بھی لیے ہوئے ہیں یا لون رول اوور کر رہے ہیں، یہ سب کے لیے تو وہی ابھی ختم نہیں ہو رہا. ہمیں آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ تم گارنٹیاں دو، ہمیں گارنٹیز دو. ٹھیک ہے جی، ہمیں گارنٹیز دو کہ اماراطیز، سعودیز اور چائنیز جو ہیں وہ آپ سے پیسے نہیں مانگیں گے، لون رول اوور کریں گے. سو ہم تو جا کے یہ کہتے رہتے ہیں ان سے، اور وی ہیو فیل ٹو میک اور کنونس ان کو نہیں کر سکے کہ اس لیول پہ آئیں جس لیول پہ انڈیا ہے. لیکن انڈیا پہ لیول پہ آنے کے لیے آپ کو کمٹمنٹ شو کرنی پڑے گی، آپ کو آپ اپنی کیئر کرنی پڑے گی، اپنی عوام کی کیئر کرنی پڑے گی، لوگوں کو سویلائز اپنی ویلیو سکھانا پڑیں گی. ہم نے اپنے لوگوں کو بغیر یہ سکھایا گالیاں گالیاں دو سب کو. ٹھیک ہے، آپ دیکھیں لندن کے اندر کیا پاکستان کی انسلٹ نہیں ہوتی، مڈل ایسٹ کے اندر کیا پاکستان کی انسلٹ نہیں ہوتی. جب پاکستانی پولیٹیشینس وہاں پہ گئے ہوتے ہیں، لوگ پاکستانی ان کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں. پاکستانی ڈیفینس منسٹر واز ان لنڈن 2 days ago. ہی واز ٹریولنگ ان دا ٹرین یا کیا وہ جو ہوتی ہے ٹرام. بندے نے ادھر پاکستانی تھا، اس کی ویڈیو بنائی، اس کو گالیاں بھی دی، اسے کہا بی کیئرفل تمہیں کوئی یہاں پہ مار دے گا. اینڈ تھینکس ٹو عمران خان اس نے اتنی نفرت ڈال دی ہے ملک کے اندر. پہلے ہم نے ایک ریلیجس نفرت ہم نے ڈالی، فرقہ وارانہ ہم نے نفرت ڈالی، وہ اسٹل دے رہے ہیں. وہ تو ریاست کا اسٹیٹ کا اتنا خوف ہے کہ کسی حد تک وہ نفرت جو ہے وہ کم ہوئی ہے، کیونکہ وہ جیلوں میں ڈال دیتے ہیں. لیکن وہ نفرت دلوں میں ہے اینڈ آگے ٹرانسفر ہو رہی ہے. اسی طرح یہ پولیٹیکل جو وائلنس ہے یہ بھی ویسے ہی ہے اور یہ بڑھ رہا ہے. ٹھیک ہے، سو ہمارے لوگ اور ہمارے ڈیفینس منسٹر پولیس اسٹیشن جا کے پھر پولیس کو انوائٹ کیا ہے، ہائی کمشنر آئیں اور آ کے کمپلین کریں ان لوگوں کے خلاف. سو دا کوشچن از کہ یہ ہم تو ہمیں ہماری سیریسنیس نہیں ہے نا. اسی لیے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جب یو اے ای آتے ہو یا یہاں پہ آ کے رہنا چاہتے ہو تو یہ نیگیٹو پروپیگنڈا بند کرو. ہم اس طرح کی پولیٹیسائز سوسائٹی نہیں ہے. میں جن لوگوں کو ملتا رہتا ہوں، دوز فرام عرب کنٹریز، ٹرسٹ می دے ڈو ناٹ ٹیک اس سیریس. وہ ہمیں سیریس نہیں لیتے، بالکل سیریس نہیں لیتے، اور ان کو اس چیز کا پتہ ہے کہ ان کو سیریس لینے کا فائدہ ہی کوئی نہیں ہے. نیور ٹیک دیم سیریس. سو اسی لیے دیکھیں انڈینس کی کیوں ریلیونس وہاں پہ بڑھتی جا رہی ہے یا کیوں ویلیو بڑھتی جا رہی ہے. کب آپ مجھے بتائیں کہ سعودی جو ہے وہ کیا نام ہے جسے کہتے ہیں نا عرب فارن منسٹر آئے ہوں گے پاکستان، کب؟ مجھے تو نہیں یاد. ٹھیک ہے، مجھے تو نہیں یاد ہوتا. ٹھیک ہے جی، میں نے تو نہیں کبھی دیکھا نہ کبھی سنا ہے کہ کوئی وہ آئے ہوئے ہیں پاکستان. ان کو پتہ جا کے کرنا کیا ہے وہاں پہ، کیونکہ ہم ہی وہاں پہنچ جاتے ہیں. ہم ہی وہاں پہنچ جاتے ہیں ان کے پاس، تھوڑی تھوڑی دیر بعد ان کے پاس جا کے ان کو کچھ نہ کچھ ریکویسٹیں ڈالتے رہتے ہیں کہ سر اے کر دیو، سر وہ کر دیو. وہ کہتے ہیں اچھا چلو اے تھوڑے نہ کر دینے، تھانوں اے دے دینے، تھانوں اے دے دینے. دس از واٹ آئی ہیو انڈرسٹوڈ، دس از واٹ آئی ہیو ریئلائزڈ. اور جے شنکر کا باپس مندر جانا، دیٹ ٹیلس کہ دی انڈینس جو منسٹر فار ایکسٹرنل افیئر ہیں وہ اپنی اورینٹیشن چینج کر رہے ہیں، بیکاز دس از اے سیکنڈ ٹرم ایز اے فارن منسٹر ان دا کیبنٹ آف نریندر مودی. ون، مجھے یہ لگا ہے انڈیا اور پاکستان کو دیکھ کے when people are at the older age they turn toward religion. جب تھوڑا سا ان کی ایج ہوتی ہے، بیکاز دے فائنڈ این آنسر، دے وانٹ ٹو فائنڈ این آنسر فار لائف آفٹر ڈیتھ کا جو آنسر ہوتا ہے اس کا ڈھونڈنے چاہتے ہیں، تلاش کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ مذہبی ہو جاتے ہیں. یہ پوری دنیا میں ایک ہے، پاکستان میں تو یہ بہت ہے. پاکستان کے اندر میں نے پاکستان کے جتنے بھی ریٹائرڈ جنرلز، ججز، میڈیا پرسن، بیوروکریٹس کو دیکھا ہے، سارے داڑیاں رکھ لیتے ہیں. امبیسڈرس کو میں نے دیکھا ہے، ایوری ون، آلموسٹ آل آف دیم، مطلب ایک 70-80%، 90% کی جو لاٹ ہے وہ سمجھتی ہے کہ وی ہیو ڈن، ہم نے دنیا میں سب کچھ کر لیا، اب ہمیں صرف وی ہیو ٹو فوکس آس ٹو ریلیجن. سو مے بی ڈاکٹر جے شنکر از لائک از فالوئنگ دا پرائم منسٹر مودی اینڈ ہی انڈرسٹینڈس کہ
مجھے تھوڑا سا یہ جو ریلیجس انڈرسٹینڈنگ ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جی شنکر کی منگل دن ایک انٹرویو دیکھ رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے ہاؤ یو ڈریس، ہاؤ یو اسپیک، ہاؤ یو ایکٹ، ہاؤ یو سے نمستے اور یو شیک ہینڈ، ایوری تھنگ ہیز اے میننگ. ٹھیک ہے. جیسے فار ایگزامپل ہی از ایبسولوٹلی رائٹ. فار ایگزامپل ابھی وہ اس مندر میں آئے ہیں تو ان کی پاکٹ میں یہ سیفران پاکٹ اسکوئر آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی ویسٹ کوٹ کی، تو جسٹ اے جسچر. ٹھیک ہے، وہ از ایبسولوٹلی رائٹ، اور وہ صحیح کہتا ہے کہ جو ڈپلومیٹ ہوتا ہے ان کی ہر چیز کا ایک جسچر ہوتا ہے. ڈپلومیٹ کی ہر چیز ایک جسچر ہے. وہ اس کے اٹ ہیز اے میننگ، اٹ ہیز اے کونوٹیشن، اٹ ہیز اے سگنیفیکینس. سو یو جسٹ کین ناٹ، جسے کہتے ہیں نا، آپ یہ نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے جی. سو یہ دیٹ از سم تھنگ گڈ. آئی پرسنلی گیو اے لاٹ آف ریلیونس اینڈ ویلیو کہ ڈپلومیٹ جو بولتے ہیں وہ کرتے ہیں، ان کی ریلیونس تو ہوتی ہے. بٹ if Pakistanis want to be treated seriously in Middle East, then you have to do business and job, and یہ propaganda بند کریں and look uh, how Indians are relevant in UAE and Middle East. میرا خیال ہے that is where we can make our mark.